बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूँ दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का खात्मा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। कायम मकाम सदर आज़ाद कश्मीर चौधरी लतीफ़ अकबर से चेयरमैन आज़ाद कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड हिदायतुर रहमान की मुलाकात हुई। इस मौके पर चेयरमैन आज़ाद कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड हिदायतुर रहमान ने कायम मकाम सदर रियासत चौधरी लतीफ़ अकबर को आज़ाद कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन की साल 2024-25 की सालाना कारकर्दगी की रिपोर्ट पेश की। उन्होंने कायम मकाम सदर को ब्रीफिंग देते हुए कहा कि आज़ाद कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन आज़ाद कश्मीर के होनहार और काबिल नौजवानों के लिए मेरिट पर काम कर रहा है ताकि मेरिट पर आने वाले उम्मीदवारों को रियासत की तामीर और तरक्की में बेहतर तरीके से अपनी खिदमात सर अंजाम देने का मौका मिल सके। कायम मकाम सदर चौधरी लतीफ़ अकबर ने चेयरमैन आज़ाद कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन हिदायतुर रहमान को हिदायत की कि वो पब्लिक सर्विस कमीशन में मेरिट को कायम रखने में अपनी तमाम तर तवानाइयाँ बरोए कार लाएँ, जबकि इस सिलसिले में सदर रियासत ने अपने भरपूर ताउन का यकीन दिलाया। इस मौके पर चौधरी लतीफ़ अकबर और चेयरमैन आज़ाद जम्मू कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन के दरमियान बाहिमी दिलचस्पी समेत दिगर अमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर जंगलात वाइल्ड लाइफ एंड फिशरीज आज़ाद कश्मीर सरदार जावेद अयूब ने कहा है कि सियासी मैदान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुकाबला कोई सियासी जमात नहीं कर सकती। वज़ीर हुकूमत का म्यूनसिपल कमेटी पटीका के वार्ड दरकोट सचिया में शमूलियती प्रोग्राम से खिताब करते हुए कहना था कि दीगर सियासी जमातें पीपल्स पार्टी का मुकाबला नहीं कर सकती। हमने हमेशा रवादारी की सियासत को फ़रोग दिया। हमारा ज़र्फ इस बात की इजाज़त नहीं देता कि हम अपने मुखालिफ की बुरे लफ्ज़ों से उसको पुकारें। अपने असातिज़ा और वालिदैन से बड़ों और छोटों का अदब सीखा है और इसी रिवायत को लेकर चल रहे हैं। वज़ीर हुकूमत ने कहा कि पीपल्स पार्टी मजदूरों और शहीदों की जमात है। सियासी मैदान में हमारा मुकाबला करना किसी के बस की बात नहीं। हम सियासत आवाम की खिदमत के लिए करते हैं और हमेशा करते रहेंगे। तकरीब के दौरान राजा अकरम खान की क़यादत में बड़ी तादाद में मुकामी अफराद ने पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार की, जबकि इस मौके पर वज़ीर हुकूमत ने लोअर दरकोट की सड़क का संग बुनियाद भी रखा। इससे कबल जब वज़ीर हुकूमत सरदार जावेद अयूब दरकोट पहुँचे तो अहले इलाका और कारकुनान की जानिब से उनका शानदार इस्तकबाल किया गया। भारतीय खुफिया एजेंसी NIA ने अपने मज़मूम मकासद के लिए कश्मीरी हुर्रियत कायदीन पर दहशत गर्दी के इल्ज़ामात आयद कर दिए। इस राय के मुताबिक NIA की जानिब से कश्मीरी रहनुमाओं के बैंक अकाउंट्स, टेलीफोन नंबर, सोशल मीडिया की निगरानी के इक़दामात सामने आए हैं। NIA की जानिब से जिन कश्मीरी रहनुमाओं पर इल्ज़ामात लगाए गए इनमें अब्दुल हमीद लोन, एडवोकेट परवेज़, फ़हीम कयानी, ग़ुलाम नबी फ़ाई, मुश्ताक भट्ट, इसके अलावा समेशम शाल और दीगर शामिल हैं। और कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने NIA की जानिब से हुर्रियत रहनुमाओं पर आयद इल्ज़ामात की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हुए इन इल्ज़ामात को मुस्तरद कर दिया। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के रहनुमाओं का कहना है कि भारतीय खुफिया एजेंसी NIA के इल्ज़ामात मनगढ़ंत, बेबुनियाद और इंतकाम पर मबनी हैं। भारतीय रियासती इदारों की जानिब से इस नौइयत के इक़दामात एक मुनज़्ज़म और दरीना हिकमत अमली का हिस्सा हैं। इन इल्ज़ामात का मकसद कश्मीर की जायज़, पुरअमन और सियासी जदोजहद को बदनाम करना है। रहनुमाओं का कहना है कि इन इल्ज़ामात को दहशतगर्दी के साथ जोड़कर आलमी सतह पर गुमराह कुन बयानिया तश्कील दिया जा रहा है। मीरपुर में पाकिस्तान एक्स सर्विस मैन सोसाइटी के ज़ेर एहतमाम ऑपरेशन बनियानुल मरसूस की शानदार कामयाबी के 1 साल मुकम्मल होने पर पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में अस्करी, सियासी, समाजी शख्सियात और सिविल सोसाइटी समेत सहाफ़ियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब में पाक अफवाज की वलवला अंगेज़ और जुर्रतमंदाना सलाहियतों पर ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया गया, जबकि ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की कामयाबी का 1 साल मुकम्मल होने पर केक भी काटा गया। इस मौके पर सदर सोसाइटी मेजर रिटायर्ड खिजुर रहमान का कहना था कि पाकिस्तान की अफवाज हर किस्म के चैलेंजेस से निमटने की भरपूर सलाहियत रखती है और दुश्मन की किसी भी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हम वक्त तैयार हैं। उन्होंने कहा कि 1 साल कबल भारत ने जाली ऑपरेशन सिंदूर की आड़ में
پاکستان کے خلاف کھلی جارحیت کی، جس پر افواج پاکستان نے بھرپور جوابی کارروائی کرتے ہوئے دشمن کے دانت کھٹے کیے اور عبرتناک شکست سے دوچار کیا۔ انہوں نے کہا کہ پوری قوم اپنی افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے، جبکہ ملکی دفاع پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ تقریب کے اختتام پر ملکی سلامتی، استحکام اور افواج پاکستان کی کامیابی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ بے سہارا خواتین اور بچوں کے لیے مفت قانونی معاونت کا آغاز۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن پونچھ اور لائٹ فاؤنڈیشن کے درمیان اہم معاہدہ طے پا گیا۔ معاہدے کے تحت وکلاء بے سہارا خواتین اور بچوں کو مفت قانونی معاونت فراہم کریں گے، جبکہ فری سروس دینے والے وکلاء کو تنظیم کی جانب سے فیس بھی ادا کی جائے گی۔ اس سلسلے میں ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں چیئرپرسن لائٹ فاؤنڈیشن رفعت اکرم، نائب صدر ڈسٹرکٹ بار جمیلہ اکبر ایڈوکیٹ اور دیگر نے معاہدے پر دستخط کیے۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چیئرپرسن لائٹ فاؤنڈیشن رفعت اکرم کا کہنا تھا کہ لائٹ فاؤنڈیشن نہ صرف خصوصی افراد کو سہولیات فراہم کر رہی ہے، بلکہ مستحق افراد کو عدالتوں میں قانونی معاونت بھی فراہم کی جا رہی ہے۔ وکلاء نے اس اقدام کو سراہتے ہوئے انسانی حقوق کے تحفظ کے لیے مشترکہ جدوجہد جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ تتا پانی سے ملحقہ علاقے ہری دھڑا راج محل کے علاقہ مکینوں نے حکمرانوں اور اپنے نمائندوں سے مایوس ہو کر اپنی مدد آپ کے تحت سڑک کی تعمیر کا کام شروع کر دیا۔ سڑک کی تعمیر میں بچوں نے اپنا جیب خرچ، جبکہ خواتین نے اپنے زیورات تک عطیہ کر دیے۔ مزید تفصیلات محمد آصف ملک کی اس رپورٹ میں۔ راج محل ہری دڑا میں 1.5 کلومیٹر سڑک برسوں سے ادھورا وعدہ بنی رہی۔ اس راستے سے روزانہ ہزاروں افراد گزرتے ہیں، مگر سڑک نہ ہونے کے باعث آمد و رفت مشکل تھی۔ خاص طور پر بچے کچے راستوں سے اسکول جانے پر مجبور تھے۔ بارہا مطالبات کے باوجود مسئلہ حل نہ ہونے پر اہل علاقہ نے اپنی مدد آپ کے تحت چندہ جمع کر کے سڑک کی تعمیر شروع کر دی اور انتظار کو عمل میں بدل دیا ہے۔ اس مہم میں خواتین اور بچوں نے سب سے بڑھ کر حصہ لیا۔ بچے اپنی جیب خرچ دے رہے ہیں اور خواتین نے زیورات تک عطیہ کر دیے۔ ہم نے اپنی مدد آپ خود بنائی ہے۔ ہمارے پاس کوئی سرکاری کوئی معاملات اس طرح کی گورنمنٹ کی طرف سے نہیں آئے، تو ہم اس لیے آئندہ الیکشن میں انشاءاللہ بیکاٹ ہی کریں گے صاحب کہ اگر اتفاق رہا تو انشاءاللہ۔ کہ اس روڈ کا بھی کام ہماری اوورسیز کمیٹی نے کیا ہے اور شروع کیا ہے۔ ابھی اس کی سورنگ بھی ہو رہی ہے اور کچھ کام ہو بھی گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پانی کا بھی کام ہوا ہے۔ اس کے علاوہ بے شمار ہماری اوورسیز کمیٹی جو ہے کام کر رہی ہے، تو ہماری حکومتوں کو بھی چاہیے کہ اس میں مثبت پہلو سے کام لیں، اور یہ جو کام ان کا بنتا تھا یہ ہماری اوورسیز کمیٹی کر رہی ہے۔ روڈ کا جو کام ہو رہا ہے اس میں بالخصوص جو اوورسیز کا کردار ہے وہ بہت اہمیت کا عامل ہے۔ اس کے علاوہ ہماری خواتین نے بھی بہت پارٹیسپیٹ کیا، بچے ہو گئے، بزرگوں کا تعاون ہے جو وہ بھی لاجواب رہا ہے۔ کچھ عورتوں نے تو اپنے زیورات تک بھی ڈونیشن کے لیے دے ڈالے ہیں سڑک کے جو کام ہے یہ مکمل کرنے کے لیے۔ تو بالخصوص جتنے بھی ہمارے اوورسیز ہیں، میں ایک بار پھر سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ لوگ دن بھر رضاکارانہ کام کرتے ہیں، جبکہ خواتین کھانے کا انتظام کرتی ہیں۔ راج محل میں اپنی مدد آپ کے تحت سڑکوں اور اداروں کی تعمیر کا رجحان بڑھتا جا رہا ہے، تاہم یہ عمل حکومتوں، اداروں کی کارکردگی اور بنیادی سہولیات کی فراہمی پر سوالات کھڑے کر رہا ہے۔ محمد آصف ملک، نمائندہ جموں و کشمیر ڈیجیٹل، تتا پانی، آزاد کشمیر۔ مظفر آباد یونین کونسل پتریٹ کے مختلف گاؤں آٹشال، پترینٹ، کٹلی، سیرا میل اور کنگڑ برار کوٹ کے عوام نے روایتی سیاسی جماعتوں کے خلاف متحد ہونے کا اعلان کر دیا ہے۔ اس سلسلے میں عوامی اجتماع میں شہریوں نے نوجوان قیادت محمد جنید خان چغتائی پر بھرپور اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ وہ ان کے ہر سیاسی فیصلے میں شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے اور آئندہ انتخابات میں علاقے کے مسائل کے حل تک ان کی حمایت جاری رہے گی۔ جنید مغل نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یونین کونسل پترینٹ آج بھی تعلیم، صحت اور روزگار جیسے بنیادی مسائل سے دوچار ہے۔ ہر الیکشن میں وعدے کیے جاتے ہیں مگر عمل درآمد نہیں ہوتا۔ ٹیکنیکل کالج کو منتقل کرنا اور بیسک ہیلتھ یونٹ کا نہ ہونا، ٹوٹی پھوٹی سڑکیں، پوری یونین کونسل میں
एक एम्बुलेंस तक की अदम मौजूदगी और लोहार गली टनल का मसला हुक्मरानों की नाअहली का मुंह बोलता सबूत है। उन्होंने वाज़ेह किया कि झूठ और मुफाद परस्ती की सियासत का वक्त खत्म हो चुका और अब आवाम वोट की ताकत से माजी की कोताहियों का हिसाब लेंगे। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल बाग में डॉक्टर की मुबैना गफलत के बायस मासूम बच्ची जान से चली गई। बच्ची के वालिद काउंसलर सरदार अंजुम चुगताई ने अंजुमन ताजरान एक्शन कमेटी और वकला के हमरा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इंक्वायरी कमेटी पर मुकम्मल एतमाद है, ताहम अगर इंसाफ ना मिला तो DHQ अस्पताल के सामने खुद सोजी करूंगा। बच्ची के वालिद का कहना था कि तमाम डॉक्टर्स काबिल एहतराम है, लेकिन जिस डॉक्टर की गफलत से इनकी बेटी जाँ बहक हुई उसके खिलाफ ज़रूर कार्रवाई होनी चाहिए। उन्होंने डॉक्टर्स की हड़ताल को इंतहाई अफसोसनाक करार देते हुए कहा कि गुज़श्ता 4 दिनों से हज़ारों मरीज़ दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर हैं। उन्होंने वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, चीफ सेक्रेटरी, वज़ीर सेहत और वज़ीर तामीरात आमा से मुतालबा किया कि मुतल्लिका डॉक्टर के खिलाफ गैर जानिबदार इंक्वायरी की जाए और इन्हें इंसाफ फराहम किया जाए। जबकि उन्होंने कहा कि अस्पताल के मसाइल फौरी हल किए जाएँ, वरना बाग के तमाम निजी अस्पतालों को भी ताले लगा दिए जाएंगे। इंसानियत की खिदमत के जज्बे से सरशार कश्मीर आर्फन रिलीफ ट्रस्ट ने एक और तारीखी संग मील अबूर कर लिया। 22 करोड़ रुपए की लागत से तामीर करदा आज़ाद कश्मीर का पहला जदीद बर्न सेंटर फाल कर दिया गया। इफ्तिताही तकरीब में चेयरमैन कोर्ट चौधरी मोहम्मद अख्तर ने खिताब करते हुए कहा कि यह मनसूबा अवाम की एहतियात और हुकूमत आज़ाद कश्मीर के भरपूर ताउन का समर है। उन्होंने बरतानिया समेत दीगर ममालिक में मुकीम कश्मीरी डोनर्स का खुसूसी शुक्रिया अदा किया और कहा कि इनकी माली मुआवनत के बगैर ये ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकता था। चौधरी मोहम्मद अख्तर ने मेंबर सेंट्रल एग्जीक्यूटिव काउंसिल मुबारक अली बिस्मिल, मोहम्मद हक नवाज, मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर सरदार नसरुल्लाह और डिप्टी MS डॉक्टर हसनैन बुखारी की तकनीकी मुशावरत और गिरां कदर खिदमात को खराज तहसीन पेश किया। उन्होंने कहा कि इनकी दिन रात की मेहनत और लगन ही इस मंसूबे की तकमील का असल राज है। तकरीब में मेंबर कश्मीर काउंसिल मलिक मोहम्मद हनीफ, मेंबर सेंट्रल एग्जीक्यूटिव काउंसिल कोर्ट मुबारक अली बिस्मिल और मेयर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन चौधरी मोहम्मद ताज समेत मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र के अफराद ने शिरकत की। ये बर्न सेंटर न सिर्फ कोटली बल्कि पूरे आज़ाद कश्मीर के मरीजों के लिए एक नेमत साबित होगा और खित्ते में सेहत आमा की सहूलियात में एक नए दौर का आगाज करेगा। वादी ज़मानी में तेज आंधी और गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश शदीद जालाबारी ने निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम कर दिया। बारिश से जहां मौसम खुशगवार हो गया तो वहीं तेज बारिश के बायस नदी नालों में तुग़यानी आ गई, जबकि नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आने लगे। जबकि तूफ़ान और बारिश ने बिजली का निज़ाम भी मुतासर किया है और मुख्तलिफ इलाकों के मुतादिद बिजली फीडर्स बंद हो गए, जिसके बायस शहरियों को मुश्किलात का सामना है। महकमे बरक़ियात के अहलकार मुतासरा फीडर्स की बहाली के लिए हंगामी बुनियादों पर काम कर रहे हैं, जबकि इंतज़ामिया की जानिब से शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत की गई है। महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा चंद घंटों के दौरान मज़ीद बारिश का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। आज़ाद कश्मीर के ज़िला अमीरपुर में वाक़े मारूफ तिजारती मरकज़ जातला को कूड़ा करकट का ढेर बन चुका है और नहर के किनारे कूड़े के ढेर के बायस बदबू और ताफुन शहरियों का जीना महाल कर रहा है। जातला नहर के किनारे गंदगी के ढेर से शहरियों को शदीद दुश्वारी का सामना है। नहर के किनारे फैली हुई गंदगी न सिर्फ इलाके के हुस्न को मुतासर कर रही है बल्कि सेहत और माहौलियात के लिए ख़तरा है। अहले इलाका का कहना है कि नहर के किनारे गंदगी के ढेर को फौरी ख़त्म करवाया जाए। कूड़े के ढेर से फैलने वाले मच्छर और मक्खियाँ मलेरिया और डेंगू का बायस बन रहे हैं, जबकि बारिश का पानी इसी गंदगी को नहर में शामिल कर देता है, जिससे आबी हयात भी मुतासिर हो रही हैं। शहरियों का कहना है कि इंतज़ामिया फौरी तौर पर इस हवाले से इक़दाम करे और नहर के किनारे गंदगी फेंकने वालों पर जुर्माने आयद किए जाएं ताकि इस अमल की हौसला शिकनी हो। सवानी सीज फायर लाइन से मुल्हिका गांव बड़ोह में अज़मत कुरान और तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के हवाले से एक अज़ीमुल शान कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें उलमाए कराम, मशाइख़ अज़ाइम और सियासी और समाजी शख्सियात के अलावा अवाम की बड़ी तादाद ने भी शिरकत की।
تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا گیا، جبکہ نامور نعت خواں حذیفہ سرور نے بارگاہ رسالت میں نذرانہ عقیدت پیش کیا۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے پروفیسر مفتی ڈاکٹر سید تجمل حسین نے کہا کہ قرآن پاک کی تعلیمات پر عمل اور ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تحفظ ہم سب کی اولین ذمہ داری ہے۔ انہوں نے زور دیا کہ نوجوان نسل کو قرآن سے جوڑنا وقت کی اہم ضرورت ہے، جبکہ دیگر مقررین نے چودھری محمد یاسین کی فلاحی خدمات کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے علاقے میں دینی اور دنیاوی تعلیم کے فروغ کے لیے مثالی کردار ادا کیا ہے، جن میں مفت ٹرانسپورٹ، راشن کی فراہمی اور یتیم بچیوں کی معاونت شامل ہے۔ تقریب کے اختتام پر میزبان چودھری محمد یاسین نے تمام شرکاء کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ قرآن کو سمجھ کر اس پر عمل کرنا ہی کامیابی کا راستہ ہے۔ آخر میں ملک و ملت کی سلامتی، کشمیر کی آزادی اور امت مسلمہ کے اتحاد کے لیے خصوصی دعا کی گئی، جبکہ نمایاں کارکردگی دکھانے والے طلباء میں انعامات اور اسناد بھی تقسیم کی گئیں۔ چیئرپرسن بینظیر انکم سپورٹ پروگرام سینیٹر روبینہ خالد کی زیر صدارت BISP ہیڈ کوارٹرز میں لائیو ای کچہری سیشن کا انعقاد کیا گیا۔ یہ کچہری کا مقصد عوامی مسائل کو براہ راست سننا اور ان کے فوری اور مؤثر حل کو یقینی بنانا تھا۔ اس موقع پر BISP کے ڈائریکٹر جنرلز اور متعلقہ افسران بھی موجود تھے۔ لائیو ای کچہری کے دوران ملک بھر سے 27 کالرز نے چیئرپرسن BISP سے براہ راست رابطہ کیا اور اپنے مسائل پیش کیے۔ چیئرپرسن نے تمام شکایات کو بغور سنا اور متعلقہ حکام کو ہدایات جاری کیں اور عوامی مسائل کے حل میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی، اور انہوں نے مزید کہا کہ تمام شکایات کو مقررہ وقت کے اندر حل کیا جائے گا۔ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی بینیفیشری خواتین کے لیے اہم پیغام دیتے ہوئے چیئرپرسن روبینہ خالد نے کہا کہ بینظیر کفالت پروگرام کی آئندہ سہ ماہی قسط صرف اور صرف ڈیجیٹل والیٹ کے ذریعے ادا کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ جن خواتین نے ابھی تک اپنی سم حاصل نہیں کی وہ BISP دفتر تشریف لائیں اور اپنی مفت سم حاصل کریں۔ انہوں نے واضح کیا کہ جو بینیفیشری خواتین سم حاصل نہیں کریں گی انہیں آئندہ قسط کی ادائیگی نہیں کی جائے گی۔ انہوں نے مزید بتایا کہ سم حاصل کرنے کی آخری تاریخ 15 جون مقرر کی گئی ہے۔ سینیٹر روبینہ خالد نے پروگرام پر منفی تنقید کے حوالے سے کہا کہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام سیاست سے بالاتر ہو کر 1 کروڑ مستحق خاندانوں کو مالی معاونت فراہم کر رہا ہے، لہٰذا پروگرام پر بلا جواز تنقید سے گریز کیا جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔